सा देख सकें। आइए शुरू करते हैं। मखरज नंबर 11। मखरज नंबर 11 से 3 हुरूफ पढ़े जाते हैं और वो 3 हुरूफ हैं ता, दाल एंड क़ा। तो ये 3 हुरूफ वो कहाँ से पढ़े जाते हैं वो हम पढ़ते हैं। इस मखरज की तारीफ़ है नोके ज़ुबान और सनाया उलिया की जड़ें। तो ये वो जगह है जहाँ से इन 3 हुरूफ को पढ़ा जाता है। नोके ज़ुबान, ठीक है, ज़ुबान की नोक। आप यहाँ इस मिडल वाली इमेज में देखें तो ये ज़ुबान की नोक आपको नज़र आएगी, या फिर इन साइड्स वाली पे देखें यहाँ पर और यहाँ पर, ये है नोके ज़ुबान, ठीक है। और सनाया उलिया की जड़ा, सनाया बोलते हैं 2 को, उलिया बोलते हैं ऊपर वाली साइड, उलिया, ठीक है। तो मतलब के 2 ऊपर वाले दांत, ठीक है। तो ये जो सामने वाले जो 2 दांत होते हैं, ये वाले जो आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, तो सामने वाले ऊपर वाली साइड के जो 2 दांत हैं उनको सनाया उलिया, सनाया 2, उलिया ऊपर वाले, तो ऊपर वाले जो फ्रंट के 2 दांत हैं उनको सनाया उलिया बोलेंगे। की जड़ें, तो ये जड़ें हैं यहाँ पर, ये अंदर वाली साइड, मुंह के अंदर वाली साइड पे जब जुबान की नोक सनाया उलिया की जड़ों पे लगेगी तो ये 3 हुरूफ अदा होंगे। आइए इनको पढ़ते हैं। ता, ठीक है, ता में ये देखें, बड़े गौर से आप देखें कि इजीली जुबान की नोक ये सनाया, ये दांत हैं और सनाया उलिया की जड़ों पे लगे। ता, ता, ठीक है। वो दाल को पढ़ेंगे, दाल, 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 ठीक है। अब थौ को पढ़ते हैं, थौ, ठीक है। थौ और ता एंड दाल जो है वो फ़र्क है, इसलिए थौ की इमेज यहाँ पर अलहदा से जो है वो शो की गई है। अगर आप थोड़ा सा गौर करें ये ज़ुबान में कि ता और दाल के अंदर ज़ुबान एक जैसी रहती है, क्योंकि दोनों हुरूफ को हम बारीक पढ़ते हैं, यानी कि मोटा नहीं पढ़ते। और तौ के अंदर हाँ देखें कि तौ को हम मोटा पढ़ते हैं। और मैंने आपको एक बात बताई थी कि जिन हुरूफ को हम मोटा पढ़ते हैं उनके अंदर आवाज़ हम ऊपर की तरफ लेकर जाते हैं बैक साइड से, ठीक है। मतलब कि ज़ुबान की जो जड़ है वो ऊपर की तरफ उठती है, मतलब कि आवाज़ ऊपर की तरफ जाती है, जिससे उस लेटर की आवाज़ के अंदर मोटाई आ जाती है, वो मोटे पढ़े जाते हैं, ठीक है। और दूसरा, इस लेटर के अंदर एक क्वालिटी है इत्बाक के नाम से, जिसका मतलब ये होता है कि जो आवाज़ होती है वो ऊपर वाले तालु और ज़ुबान के दरमियान में स्टक हो जाती है, ब्लॉक हो जाती है, ठीक है। इस वजह से इसको एक्स्ट्रा बोल्ड पढ़ते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा मोटा पढ़ा जाता है फिर ये लेटर। तो आइए इसको पढ़ते हैं। ओ, ओ, बड़े गौर से देखें, ज़ुबान की जो नोक है वो सनाया उलिया, ऊपर के जो सामने वाले 2 दांत हैं उनकी जड़ों पे लग रही है। तो यहाँ से और पीछे से टंग भी देखें इनकी, ठीक है, इसकी टंग और इन लेटर्स के अंदर जो टंग है, ज़ुबान है, उसको कंपेयर करें तो इसके अंदर जो ज़ुबान है और इसके अंदर जो ज़ुबान है, दोनों का जो शेप है वो मुख्तलिफ है। तो यही वजह है कि इन लेटर्स की जो आवाज़ है वो मुख्तलिफ होती है इनकी क्वालिटीज़ के पाए जाने की वजह से, ठीक है। अगर तो इनके अंदर क्वालिटीज़ नहीं रहेंगी तो फिर इनकी आवाज़ यानी कि एक मखरज से पढ़ी जाती है वो सेम, ठीक है। तो इसकी आवाज़ को मुख्तलिफ जो करना होता है वो सिफ़ात करती हैं, ठीक है। तो सिफ़ात का जानना और उसका सीखना बहुत ज़रूरी है। तो इंशाअल्लाह मखारिज के बाद हम सिफ़ात पढ़ेंगे, ठीक है। इन लेटर्स को एक दफ़ा फिर पढ़ते हैं। ता, ता, आप मेरे साथ रिपीट करिएगा। ता, ये लाइट, इसको बारीक पढ़ते हैं, दाल है। दाल, इसको भी बारीक पढ़ते हैं, दाल। ओ, ओ, ठीक है, मुंह खोलकर पढ़ेंगे। तो ये 3 हुरूफ हैं। अब हम इनकी मिसालें पढ़ते हैं।
تو سب سے پہلے مفردات کے اندر تا ہے، تو دیکھیں سب اس اوپر والے چارٹ میں مفردات کی مثالیں ہیں تینوں حروف کی، اور نیچے مرکبات کی مثالیں ہیں تینوں حروف کی. تو اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم پڑھیں گے. تا زبر تا، تا زبر تا، تا زیر تی، تا زیر تی، تا پیش تو، تا پیش تو، بغیر جوڑ کے پڑھیں گے. تا، تی، تو، تا، تی، تو. آگے ہے حمزہ تا زبر ات. ٹھیک ہے، تھوڑی سی آخر میں آواز یعنی کہ اس کا سانس جاری رہے گا. ٹھیک ہے، ات، ات، ات. ٹھیک ہے، یہ ہوا کا جاری رہنا اس کو بولتے ہیں. تو یہ کیونکہ اس لیٹر کے اندر، اس حرف کے اندر یہ کوالٹی پائی جاتی ہے، یہ اس کی صفت ہے کہ جب یہ تا ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہوا تھوڑی سی جاری رہتی ہے، جس وجہ سے ان حروف کے اندر تھوڑی کمزوری ہو جاتی ہے، تھوڑے یہ نرمی کے ساتھ، ضعیف آواز کے ساتھ پڑھے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ات، حمزہ تا زبر ات، ات، حمزہ تا زیر ات، ات، حمزہ تا پیش ات، ات. ٹھیک ہے، وداؤٹ اسپیلنگ پڑھیں گے. ات، ات، ات. ٹھیک ہے، آگے دال ہے. دال زبر دا، دال زبر دا، دال زیر دی، دال زیر دی، دال پیش دو، دال پیش دو. بغیر جوڑ کے پڑھیں گے. دا، دی، دو. حمزہ دال زبر اد. ٹھیک ہے، کلکلا کریں گے ان کے اندر، یعنی کہ باؤنسنگ ساؤنڈ رہے گی. اد، حمزہ دال زیر اد، حمزہ دال زیر اد، حمزہ دال پیش اد. بغیر جوڑ کے پڑھیں گے. اد، اد، اد. ٹھیک ہے، غور کریں کہ آواز آپ کی زبان کی نوک ثنایا علیہ کی جڑوں پہ لگ رہی ہے اور ایک دم وہاں سے اٹھ رہی ہے. تو یہ جو اٹھنا ہوتا ہے زبان کا، تو یہ قلقلہ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، اد، اد، اد. آگے طا ہے. طا زبر طا، طا زبر طا، طا زیر طی، طا زیر طی، طا پیش تو، طا پیش تو، طا، طی، تو، طا، طی، تو. آگے ہے حمزہ طا زبر اط، حمزہ طا زبر اط، حمزہ طا زیر اط، حمزہ طا زیر اط، حمزہ طا پیش ات، اط، اط، ات. ٹھیک ہے، اس لیٹر کے اندر بھی قلقلہ ہوگا، کیونکہ قلقلہ جب سکون کا حرف آتا ہے تو پھر ہوتا ہے. اور قلقلہ والے 5 حروف ہیں. قطب جدن، قاف، طا، با، جیم، دال. تو ان 5 حروف کے اوپر جب کبھی بھی سکون کا سائن آتا ہے، جزم کا، تو پھر وہاں پر قلقلہ کرتے ہیں. اب مرکبات کی مثالیں پڑھتے ہیں. کاف زبر کا، تا زبر تا، کا تا، با زبر با،
काताबा, काताबा, बारीक पढ़ेंगे तीनों हुरूफ, मोटा नहीं पढ़ेंगे और लंबा भी नहीं करेंगे। काताबा, काफ पेश कू, ताजे ती, कूती, बा ज़बर बा, कूतीबा, कूतीबा, या काफ ज़बर यक, ता पेश तू, यक तू, बा पेश बू, यक तुबू, यक तुबू, या ता ज़बर यत, लाम वाव पेश लू, यत लू। ठीक है, यहाँ पर लंबा करेंगे वाव को क्योंकि वाव के ऊपर जज़म है और उससे पहले पेश है। ठीक है, तो ये हुरूफ़े मद्दा में से है। यत लू, फा ता ज़ेर फित, नून ज़बर ना, फित ना, ता दो पेश तुन, फित ना तुन, फित ना तुन, हमज़ा ता पेश उत, लाम पेश लू, उत लू, उत लू। अब दाल की मिसालें। हमज़ा खड़ी ज़बर, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, खड़ी ज़बर आ गई तो एक अलिफ के बराबर इसको लंबा करेंगे खड़ी ज़बर को, और ये हमज़ा है, अलिफ नहीं है। क्यों? क्योंकि अलिफ के ऊपर जब ज़बर ज़ेर पेश यानी कुछ भी हर्फ, कुछ साइन भी आते हैं तो वहाँ पर उसको अलिफ नहीं बोलेंगे बल्कि हमज़ा बोलेंगे। तो यहाँ पर अब हमज़ा है, अलिफ उस वक्त बोलेंगे जब अलिफ के ऊपर कुछ नहीं होगा। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, दाल ज़बर दा, आदा, मीम पेश मू, आदमू, आदमू, दाल ज़ेर दी, मीम अलिफ मद ज़बर मा, दीमा, हमज़ा दो पेश उन, दीमा उन, दीमा उन, हमज़ा लाम ज़बर अल, हामीम ज़बर हम, अल हम, दाल पेश दू, अल हमदू, अल हमदू, क़ाफ दाल ज़बर क़द, क़ाफ दाल ज़बर क़द, कलकला होगा। ठीक है, हमज़ा दाल ज़ेर इद, फा आइन ज़बर फा, इद फा। ठीक है, आइन की आवाज़ को थोड़ा सॉफ्ट करेंगे और थोड़ा सा मिडल तवस्सुत इसके अंदर होगा, तवस्सुत क्वालिटी। इद फा, फा, या दाल पेश युद, रा ज़ेर री, युदरी, काफ पेश कू, युदरीकू, युदरीकू। ठीक है, यहाँ पर वीक कलकला होगा, युदरीकू ऐसे नहीं पढ़ेंगे, युदरीकू जो नॉर्मल आवाज़ के साथ पढ़ा जाएगा। आगे तो है, बा ज़बर बा, सीन ज़बर सा, बा ज़बर बा, सीन ज़बर सा, बासा, तौ ज़बर तौ, बासा तौ, बासा तौ, बा अलिफ ज़बर बा, तौ ज़ेर ती, बाती, बा को लंबा करेंगे, यहाँ पर अलिफ है और अलिफ ज़बर के बाद आ रहा है इसलिए इसको लंबा करेंगे। बा अलिफ ज़बर बा, तौ ज़ेर ती, बाती, लाम दो पेश लुन, बातिलुन, बातिलुन, या ज़बर या, तौ वाव पेश तू, यतू, फा पेश फू, यतूफू, यतूफू। फा को भी लंबा करेंगे, यहाँ पर भी वाव मद्दा है, वाव के ऊपर जज़म है और उससे पहले पेश है इसलिए। मीम तौ ज़बर मत, लाम वाव पेश लू, मतलू,
با دو پیش بون مطلوبن مطلوبن، یہاں پر بھی واو کو لمبا کریں گے. واو کو لمبا کرنے سے مراد اس سے پیچھے والا حرف لمبا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. لام لو، کیونکہ لو کیونکہ جو حرکات ہوتی ہیں تو جن حروف کے اوپر حرکات ہوں گی ان حروف کی آواز ہوتی ہے. تو واو کے اوپر جزم ہے تو جزم کی آواز نہیں ہوتی ہے. آواز کس کی ہوتی ہے؟ زبر کی، زیر کی یا پیش کی. تو یہاں پیش ہے تو پیش کی آواز ہوگی، تو اس لیے لام کو لمبا کریں. مطلوبن مطلوبن. حمزہ طا زیر ات عین الف زبر آ اطعا، عین کو لمبا کریں گے. یہاں پر بھی الف ہے، الف زبر کے بعد الف آ رہا ہے، ٹھیک ہے. اور مخرج بھی طا کو غور سے سنیں. اطعا، میم دو پیش من اطعام اطعام، میم طا پیش مت، میم زبر ما مطمع. حمزہ نون زیر ان مطمئن. ایک اور چیز یہاں پر دیکھ لیں کہ جب بھی نون کے اوپر شد آتی ہے، نون یا میم، تو وہاں پر غنہ ہوتا ہے اور ایک الف کے برابر وہاں پر بھی لمبا کرتے ہیں اور آواز کو ناک کے اندر لے کر جاتے ہیں. تو پڑھیں گے حمزہ نون زیر ان، نون زبرنا ان، اور جب پورا ورڈ پڑھیں گے مطمئن مطمئن مطمئن. تو یہ تھا آج کا سبق. امید کرتا ہوں کہ آج کے سبق کے اندر کافی کچھ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی ان تین حروف کی، جو کہ تا، دال اور طا ہے، کہ ان کو کہاں سے پڑھا جاتا ہے اور ان حروف کے اندر جو ڈفرینٹ ہے وہ کیا ہے. وہ انشاءاللہ صفات کے اندر آپ کو سمجھ آئے گی، کیونکہ کوالٹیز کا ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو ادروائز ایک مخرج سے ایک حرف بھی نکلتا ہے، دو حروف بھی نکلتے ہیں اور تین بھی نکلتے ہیں. تو یہاں پر تین ہے تو ایک مخرج سے تین حروف کا نکلنا مطلب کہ تو ان کی آواز کیسے مختلف ہوتی ہے. تو یہ صفات کی وجہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کی آواز کے اندر کیا جو ہے وہ ایسی چیز ہے کہ جو ان کی آواز کو جدا کرتی ہے. تو وہ ہم نے کچھ تھوڑا سا دیکھا کہ یہ تا اور دال کو باریک پڑھتے ہیں، طا کو موٹا پڑھتے ہیں. یہ ان کی کوالٹیز ہوتی ہیں، صفات ہوتی ہیں. تو اس سبق کے اندر اگر کسی قسم کا کوئی کوشچن ہو جو کچھ سمجھ نہیں آئی تو کائنڈلی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس کریں. تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ جلد سے جلد اس کا رپلائی کروں. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کے اندر مخرج نمبر 12 کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.